थोड़ी भी मदद मिले तो मस्जिद की दुआ के बाद एहतिकाफ की नियत कर लिया करें। एहतिकाफ की नियत जैसा अरबी में अगर नहीं आते तो दिल में एक इरादा कर लें कि मैं एहतिकाफ की नियत से हूँ तो बंदा एहतिकाफ से हो जाता है। ये एहतिकाफ एकदम नफली, जैसी खारिज मस्जिद जैसे गेट से बाहर निकला तो एहतिकाफ ख़त्म हो जाता है। फिर दोबारा मस्जिद ना आए, फिर मस्जिद में दाखिले की दुआ के बाद फिर एहतिकाफ की नियत करें तो इसका ये फ़ायदा रहेगा कि भाई हम कुरान शरीफ पढ़ना है, दुरूद पाक पढ़ना है, अस्तग़फ़ार पढ़ना है, कुरान पाक पढ़ना तो इसका सवाब तो मिलेगी से नहीं, लेकिन अल्लाह ताला के मासूम फरिश्ते हर सांस के बदले जिनके लिखते रहेंगे। ये हमारी एक्स्ट्रा नेकियाँ हैं, सिर्फ दिल में इरादा करना है कि एहतिकाफ की नियत से हूँ। इसकी अरबी में नवैतु सुन्नतल एहतिकाफ। मस्जिद भी क्या है कि खाने पीने सोने के लिए नहीं बनाई गई या अल्लाह की इबादत के लिए बनाई गई, लेकिन एक शरीयत ने इजाज़त दी कि जो एहतिकाफ की नीयत से होगा तो ये चीज़ें ज़िम्मन खाना पीना सोना जायज़ हो जाएगा। अगर जायज़ नहीं होता तो एहतिकाफ वाले कहाँ जाके सोते। ये एक शरीयत ने इजाज़त दी है। कई मस्जिदों में ऐसा होता है कि अख्तियारी जो रहती है मस्जिदों में खिला देते हैं, अब 5-25 लोग हैं तो उनको नियत कराते भी आज हम सेम की खाते में बैठे चलने बांटे, हमारी एहतिकाफ की नीयत नहीं होती शुरू से, लेकिन आदमी चने खा लेता है तो इससे क्या होगा, गुनहगार होगा अगर उसकी एहतिकाफ को नीयत नहीं है। तो जब भी मस्जिद में सादत मिले तो एहतिकाफ की नीयत कर दिया करें। दुरूद पाक की फजीलत है कि फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारा आका ने शहद की मक्खी से दरियाफ्त फरमाया, यानी आपने गुफ्तगू की ये मक्खी ये तो बता कि तू शहद किस तरह बनाती है, जबकि किसी फूल का रस कड़वा किसी का कूड़ा होता है लेकिन शहद तो मीठा होता है। अल्लाह ताला ने 18,000 मखलूक़ात को देखा और अपने महबूब को तमाम मखलूक़ात का इल्म दे के दुनिया में जरा गौर करें कि सवाल जवाब क्वेश्चन आंसर उसी से किया जाता जो एक दूसरे की बोली समझते हैं। शहद की भी मक्खी जानती है कि अल्लाह की नबी है, तभी तो सवाल जवाब ज़्यादा है। ये शहद की मक्खी है, बता कि तू शहद किस तरह बनाती है, क्योंकि फूलों का रस कोई कड़वा होता है, कोई पूरा होता है, कोई फीका होता है, लेकिन शहद तो मीठा होता है। तो शहद की मक्खी यदि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात तो आप सही कहना है, हम जब चमन में जाती है वो रस चूसती है, जब चमन से रस चूस के हम छत्ते के लिए वापस आती हैं तो रब्बे कायनात ने हमें ये सिखा दिया है कि जब से तुम रस चूस कर चमन से लेकर छत्ते तक आओ तो मेरे महबूब को दूध पहुँच आएगा। अल्लाह ताला दूध के पाक की बरकत से उसको शहद में तब्दील करवाएगा। अल्लाह ताला हमें सरकार में खूब दूध के पाक की यार इसमें हमें एक आदत बना ले, बंदा पे इल्म सीखने से जाता है। इतनी उम्र का अभी हमको कह देगा मदरसे में चले जाओ दाखिला ले तो ये नामुमकिन बात है, लेकिन कम से कम इतना वक्त दे काफिले वाले आए कि जुम्मा हो पे बयान करे तो बाहर लोग क्या करते दुआ भी नहीं मांगते, जल्दी से गायब हो जाए। जब सोचे तो सही, अगर आदमी एक बयान में नहीं बैठा दुआ मांग कर पहले से रवाना हो जाएगा तो क्या उसको सवाब मिलेगा या फायदा मिलेगा। आज हम बैठे इतनी देर में दूर बाकी फजीलत इतनी बेहतरीन फजीलत पता चली तो इंशाल्लाह ऐसे वो हर हफ्ते नए नए टॉपिक में नए नए अंदाज में इंशाल्लाह हमें इल्म दीन सीखने का मौका मिलेगा। इल्म दीन की फजीलत का है कि प्यारा का इरशाद फरमाते हैं जो शख्स इल्म दीन की मजलिस में घड़ी भर शिरकत करता है, इसका डिक्शनरी में बताया था घड़ी भर तकरीबन 23 मिनट को कहते हैं। कितने मिनट को कहते हैं? 23 मिनट को। जो इल्म दीन की मजलिस में घड़ी भर शिरकत करता है अल्लाह ताला उसे 1000 निफल नमाज, 1000 मरीजों की इयादत और 1000 जनाजे में शरीक होने से ज़्यादा सवाब अता फरमाता। कितनी देर मुख्तसर सवाब, लेकिन लोग जैसी बयान के लिए खड़े होते गायब होना चाहते हैं। अल्लाह ताला हमें इल्म दीन सीखने की तौफीक अता फरमाए। दिन में अगर अगले हफ्ते मौका मिले तो ये नियत करके आए भाई अपन खाने से फारिग हो रहा है, बिजनेस से फारिग हो रहा है, तो भले 20 मिनट हो, 25 मिनट हो, आधा घंटा हो, हमें इसमें ज़रूर शिरकत करना और एक साथ में करना है। ये आपके मोहल्ले वालों के लिए ये जो चीज़ शुरू करिए, ये ख़ास आप लोगों के लिए करिए। इल्म दीन की फजीलत में आता है कि जो शख्स अपने घर से इल्म दीन सीखने के इरादे से निकलता है, आगे इरादे से निकलता है, इल्म दीन सीखने के इरादे से निकलता है, उसके इस्तकबाल के लिए, उसके वेलकम के लिए फरिश्ते अपने परों को भिजा देते हैं।
کون کس کو استقبال کرے؟ آج کروڑپتی بھی آ جائے تو کوئی استقبال نہیں کرتا، لیکن علم دین سیکھنے والے کا استقبال فرشتے کر اپنے پروں کو اشارہ کرتا ہے۔ تو آپ اگلے ہفتے انشاءاللہ نیت کر لیں، ایک تو ضرور اپنے ساتھ آئیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے انشاءاللہ آج دو قرآن پاک کے واقعہ سنتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 6 لاکھ بنی اسرائیل کے افراد کے ساتھ میدان تیہ میں مقیم تھے۔ یہ بنی اسرائیل جو ہے یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو کہا جاتا ہے، تو ان کے ساتھ میں تھے، 6 لاکھ لوگوں کے ساتھ میں تھے۔ میدان تیہ یعنی ایک مقام تھا، اس کا نام میدان تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے کھانے کے لیے آسمان سے 2 کھانے اتار دیے۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے کیا عظیم الشان عطا کرا تھا کہ آسمان سے 2 کھانے اترتے تھے، ایک کا نام من اور دوسرے کا نام سلوا تھا۔ من کس کو کہتے ہیں؟ من بالکل سفید شہد کی طرح ایک حلوہ تھا یا سفید رنگ کی شہد ہی تھی جو روزانہ آسمان سے بارش کی طرح برستی تھی، اور سلوا پکی ہوئی بٹیرے تھی۔ من ایک حلوہ تھا، وہ سلوا جو تھی بٹیرے تھی۔ قرآن پاک میں یہ واقعہ ہے جو دخنی ہوا کے ساتھ آسمان سے نازل ہوا کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اپنی نعمتوں کا شمار کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرماتا اللہ تعالیٰ، جس کا ترجمہ ہے کنز ایمان، اور تم پر من اور سلوا اتارا۔ اس من و سلوا کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ اس کو کھا لیا۔ اللہ کے نبی نے اپنے قوم کو دعوت دی کہ بھائی تم یہ جو من و سلوا آتا ہے اس کو روزانہ کھا لیا کرو، اور کل کے لیے ہرگز اس کو بچا کے نہ رکھا تھا۔ مگر بعض ضعیف الاعتقاد جیسے جس کو بھروسہ ہی نہیں کہ بھائی کل آئے گا کہ نہیں آئے گا، پیسہ نہیں کہ ہم بھوکے مر جائیں، یہ ڈر لگنے لگا کہ کسی دن بھوکے نہ مر جائے، من و سلوا نہ اترا تو ہم اس چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، تو نبی کی نافرمانی سے ایسی نحوست مل گئی کہ جو لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا، اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ اسی لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس واقعے کے بعد آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا نہ کبھی گوشت سڑتا۔ بنی اسرائیل کا اگر نہیں ہوتے تو آپ ارشاد فرماتے ہیں نہ کبھی کھانا خراب ہوتا نہ کبھی گوشت سڑتا، اور کھانا اور گوشت سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے کبھی نہ ہوتا۔ اس واقعے سے پہلے نہ تو کبھی کھانا خراب ہوا نہ کبھی گوشت سڑا۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ ایک نبی کی نافرمانی کری تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ عذاب دیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر کام میں حکمت ہے۔ کھانا خراب ہونا یہ بھی اللہ کی ایک حکمت ہے۔ اگر آج غور کریں کہ آج ہمارے یہاں کھانا بچ جاتا ہے تو 2-3 دن فریج میں رکھتے ہیں، اگر یہ خراب نہیں ہوتا تو غریبوں کو دینا تو فوٹو کے بعد انسان دیتے ہی نہیں۔ جیسے بکرا عید آتی ہے، سارا انسان کھانا جو گوشت کو اسٹور کر دیتا ہے، اگر اس کو کھانا جب خراب نہیں ہوتا اور آدمی سارا اسٹور کر کے فریج میں رکھ دیتا ہے کہ بعد میں 4-8 دن تک کھاتے رہیں گے، وہ کھانا اگر نہیں سڑتا گوشت تو شاید کسی غریب کو ایک بھی روٹی نہیں دیتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ خدا میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسری ایک بات یہ ہے کہ بات نکلی کو بتا دو چلو، ایک نے شکایت کری تھی کہ یار اپنا جو اللہ تعالیٰ کے یہاں نہ تو ہمارا مال جاتا ہے نہ کچھ نہیں جاتا۔ اللہ کے یہاں ہر عمل کے لیے بندے کی نیت چاہیے کہ میرا بندہ کس نیت سے یہ راہ خدا میں خرچ کر رہا ہے۔ گوشت ہم استعمال کرتے ہیں لیکن غریبوں کو ہم صرف چھیچڑا نہیں دیتے ہو، مطلب ایسا بتا دیتے کہ بھائی ہڈی والا گوشت تو یہ نہیں وغیرہ میں جانا ہڈی دیتی نہیں، ایسا نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی دے دی تو اس قربانی کو دے سکتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ غریب کو اچھے سے اچھا عمدہ بوٹی دے، لیکن آدمی اس کو بوٹی دینا تو پسند ہی نہیں کرتا۔ اگر ہم قربانی کرتے تو ہمارا ذہن یہ بنا کہ انشاءاللہ اچھی سے اچھی چیز جو ہے اپنے غریب مسلمان بھائی کو دیا کریں گے۔ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک تو یہ قرآن پاک کا واقعہ ہوتا ہے۔ دوسرا ہے کہ روایت ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 70,000 آدمی
कुतुबा के पास समुद्र के किनारे ईला नामी गांव में रहते थे और ये लोग बड़ी खुशहाली की ज़िंदगी बसर करते थे। अल्लाह ताला ने उन लोगों का इम्तिहान लिया कि शनिचर के दिन मछली का शिकार लोगों पर हराम कर दिया। अल्लाह ताला माल देकर भी आजमाता है, गरीबी भी देकर आजमाता है। अल्लाह ने माल दिया है, मौला तेरा शुक्र एहसान है तूने माल दिया है। आज ज़कात देते लोगों को एहसान जताते हैं, गरीबों को भाव देते हैं। मदरसे वाला आता तो इंसान का चेहरा ही बदल जाता है। और अगर अपन को किसी को नहीं देना तो अच्छे अंदाज में तो दिखा सकते हैं, लेकिन जब अल्लाह माल देता है गरीबों को हकीर समझ लग जाता है। अल्लाह माल देके भी आजमाता, गरीबी लेके आजमाता। गरीब है तो गरीब में नाशुक्री नहीं करे, अल्लाह से दुआ मांगे, मौला तू जिस हाल में रखेगा उस हाल में रहेगी। गरीबी भी अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत। अल्लाह ताला ऐसा फरमाता जो बंदे को मैं गरीबी दूँ और वो गरीबी में सब्र और शुक्र से ज़िंदगी गुजारे, सब्र भी करे और ज़िंदगी शुक्र से भी गुजारे, तो क़यामत के दिन अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में चले जाएंगे। कैसी अजीम शान नेमत है, जन्नत में 500 साल अमीरों से मिले चले जाएंगे। तो अल्लाह ने दौलत दी है, अल्लाह तेरा शुक्र एहसान है, तूने दौलत दी है, मुझे मांगने वाला नहीं देने वाला नहीं। गरीबी दी है मौला तेरा शुक्र एहसान है, उस पर शुक्र भी कर रहे, अल्लाह का सब्र भी कर रहे। ये अल्लाह की नाफरमानी भी कर लो, शिकवे शिकायत का चालू कर देते, बीच में फिर चला 10 को कहते फिरते, अल्लाह ताला देने वाला उससे गिड़गिड़ा के मांगे, ताज्जुब करे मौला तूने ही इंसान बनाया, तू ही रिज़्क़ का वादा करा, तू ही बरकत अता फरमा। किसी के देने से कोई किसी को दे नहीं देता, तो अल्लाह ताला हर हाल में उसका शुक्र एहसान मनाए। तो ये अल्लाह की नाफरमानी वाला काम चल गया। यस, शनिचर के दिन मना फरमा दिया कि मछली का शिकार ना किया जाए। तो उस दिन क्या होता था, शनिचर के दिन बेशुमार मछली आती थी। अल्लाह ने मना फरमा दिया कि शनिचर के दिन मछली का शिकार ना करो, लेकिन अल्लाह इम्तिहान नहीं दिया कि उस दिन 7 दिनों के मुकाबले में शनिचर के दिन और ज़्यादा मछली आती और दूसरे दिनों में नहीं आती। तो शैतान ने उनके लोगों को ये हिला बता दिया कि समंदर के से कुछ नालियाँ निकालकर खुश्की में चंद होल बना लो, और जब शनिचर के दिन उन नालियों के जरिए मछलियाँ होल में आ जाए तो नालियों का मुँह बंद कर दो। शैतान ने हिला बना दिया कि सूखी में आप रास्ता बना लो, एक होल बना लो, जब शनिचर के दिन मछली उस रास्ते से उस गड्ढे में होल में आ जाएगी तो तुम उसका मुँह बंद कर देना, और आप उसको शनिचर को मत निकालना, इतवार को निकाल देना। ये हिला बना करा, जबकि शनिचर के दिन क्या था, मछली का शिकार करना अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया था, हराम था वो। तो क्या करा उन्होंने, नालियों के जरिए होश में मछलियाँ बंद कर देते और दूसरे दिन आसानी से मछलियाँ पकड़ लेते। शैतान हिलाबाजी उसकी पसंद आ गई, लोगों ने यही नहीं सोचा कि जब मछलियाँ नालियों में होजों के मुकैयद यानी कैद हो गई तो ये भी शिकार हुआ, कैद हो गई तो ये भी शिकार करना होगा। तो शनिचर एक के दिन शिकार करना पाया गया जो उनके लिए हराम था। इस मौके पर इन यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कितने गिरोह हो गए? 3 लोग बढ़ गए। पहले वो थे जो शिकार के इस शैतानी हीरे से मना करते थे कि ये काम मत करो, नाराज हो जाते। दूसरे वो थे लोग के इस काम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे, दूसरों को मना न करते थे, बल्कि मना करने वालों से कहते थे कि तुम लोग ऐसी कौम क्यों नसीहत करते हो जो अल्लाह ताला हलाक करने वाला, सख्त देने वाला है। कितने लोग थे, एक को मना करते थे और एक उसको बुरा जानते थे। 3 लोग, एक उसमें शिकार में मुब्तला हो गए। तो ये जब नाफरमानी से मना करने के बावजूद शिकार कर लिया तो मना करने वाली जमात ने कहा कि अब हम इन मासियतकारों से यानी इन लोगों से मेल जोल ना रखेंगे। चुनांचे उन लोगों ने गांव को तकसीम कर दिया। जब लोगों ने बात नहीं सुनी कि भाई ये मछलियाँ पकड़ रहा है, एक को बुरा मानता था और एक नफरत करता था, तो इन्होंने क्या करा, गांव बना लिया और एक दीवार खींच दी, इन लोगों से बातचीत बंद कर दी, तकसीम कर लिया, दीवार बना ली और महमूद और अख्तर का एक अलग रास्ता दरवाज़ा बना दिया। तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने गज़बनाक होकर शिकार करने वालों पर लानत करना। जब एक अल्लाह का नबी अपनी कौम के लिए बददुआ करते हो तो अल्लाह ताला ज़रूर उसकी दुआ से कबूल फरमाता है। इसका असर ये हुआ कि एक दिन खताकारों में से कोई भी बाहर नहीं निकला, तो उन्होंने देखने के लिए कुछ लोगों को दीवार पर चढ़ा दिया गया। क्या देखा कि वो सब बंदरों की सूरत में नस्ल कर दी। जब लोग घरों से बाहर नहीं निकले तो दूसरे लोगों ने देखा तो घरों में से क्यों नहीं निकले, सारे लोग बंदर थे। वो लोग थे जिन्होंने उस शिकार को जायज़ समझा, वो करते रहे, उन लोगों के मना करने के बाद भी ना माने।
یہ اللہ کے نبی کی نافرمانی کری. اب وہ کیا کرتے تھے؟ جب بندر بن گئے تو اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں سونگتے، وہ زار و قطار ہوتے، مگر لوگ ان بندر بن جانے والے کو نہیں پہچانتے. جو بندر بن گئے اپنے رشتہ داروں کے پاس آتے، کپڑے سونگتے، روتے، لیکن وہ جو بندر بن گئے تو ان کو نہیں پہچانتے رشتہ دار جو انسان تھے. ان بندر بن جانے والے کی تعداد 12,000 تھی. کتنے ہزار تھے؟ 12,000 اللہ کے نافرمان تھے. یہ سب 3 دن تک زندہ رہے اور اس درمیان میں کچھ بھی کھا نہ پی سکے. یوں بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے. شکار سے منع کرنے والا گروہ ہلاکت سے بچ گیا. جنہوں نے شکار سے منع کرا وہ ہلاکت سے بچ گیا. وہ صحیح بولی ہے کہ جس نے دل میں برا جانا، خاموش رہنے والے کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہلاکت سے بچایا. اب اس کا یہ معاملہ ہے کہ اگر کسی کو گناہ کرتے دیکھو، ایک تو گناہ کرتے دیکھو تو اس کو سمجھا دو. اگر آدمی کو معلوم ہے کہ یہ آدمی اگر فلم ڈرامے دیکھتا میں اس کو سمجھاؤں گا تو یہ میری بات مان جائے گا، تو آپ پہ فرض ہو گیا. کیا ہو گیا؟ آپ پہ فرض ہو گیا. آپ اس چیز سے منع نہیں کرو گے تو آپ انہیں کرو گے. دوسرا یہ ہے کہ اگر میں اس کو بتاؤں گا کہ بھائی فلم ڈرامے گانے بازی حرام ہے، اس سے بچ، لیکن وہ میری بات کو نہیں مانے گا اور میرے سے لڑنے کو تیار ہو جائے گا، تو دوسرا ایمان کا تقاضا ہے کہ دل میں اس کو برا جائے. یہ دو ہے. تو دونوں سے ایک میں منع کرنے والا اور دل میں برا جانے والا تھا، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے عذاب سے بچایا. اللہ تعالیٰ ہمیں نافرمانوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اس سے پیارے اسلام بھائی ہوئے درس ملتا ہے کہ نبی کی کبھی گستاخی نہ کرے. اللہ تعالیٰ اس کے محبوب کی ہمیشہ فرما برداری کرے. یہ پہلے کی قوم کے اندر ایک ایک بات کا اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرنا. اللہ نے ایک چیز منع کری کہ یہ حرام ہے، لیکن لوگوں نے مچھلی کا شکار کرا. لیکن آج آقا کی امت میں، پیارے آقا کی امت کی کون سا ایسا گناہ ہے جو حرام کام نہیں کرتا؟ انہوں نے اپنے نبی کی نافرمانی کری، شکار منع کرا لیکن شکار کر لیا. فلمیں ڈرامے دیکھنا حرام، گانے بازے سننا حرام، بے پردہ عورتوں کو دیکھنا حرام، جھوٹ بولنا حرام، غیبت کرنا حرام، شراب پینا حرام، جوا کھیلنا حرام، بیاج پہ پیسے دینا حرام، بیاج پہ پیسے دینا حرام. لیکن مسلمان ایسا کون سا کام ہے جو گناہ والا نہیں ہے؟ لیکن ہم پہ عذاب نازل نہیں ہو گیا. یہ پیارے آقا کا صدقہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کا صدقہ کرا کہ اپنے محبوب کے صدقے میں ہم سے عذاب ہو گیا. تھوڑے دن بعد کے پہلے جائیں ہم، ایک آندھی چلی تھی. اگر اس کو اللہ تعالیٰ 4 گنا سے بڑھا دیتا تو پکے پکے مکان والے زمین کیا ہے. اللہ کا بہت بڑا شکر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے محبوب کی امت میں ہمیں پیدا کرا. لیکن ہمارا حق یہ ہے کہ اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرتے اپنی زندگی بتائے. جوانی جملے سے انسان کل قیامت کے دن جنت میں نہیں جائے گا. باہر چاہے جتنی جوانی جملے کر لیا مفتی بن جائے، لوگوں کو مسئلے مسائل بتائے، لیکن نمازوں سے دور رہے، اللہ کی نافرمانی کرتے رہے تو جنت سے نہیں جا پائے گا. جنت میں وہی جائے گا جس کے پاس نیکی ہوگی. گنہگار کے لیے جنت نہیں ہے. تو ہمارا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس نبی ہم کو ایسا نبی عطا کرا، ہماروں کو عذابوں سے بچا رکھا ہے، وہ نبی جو اپنی امت کے لیے راتوں کو